बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इमरान रियाज से तहरीक लब्बैक वालों का सवाल, जबकि दूसरी जानब मजहबी जमात ने इस्लामाबाद आने की धमकी दे दी। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन इकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन इकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन इकराम, बुशरा बीबी ने अपने कारकुनों के साथ बात करते हुए कहा कि मैं डी चौक से वापस आने वाली नहीं थी, मगर मुझे वहाँ पर अकेला छोड़ दिया गया। इसके बाद बुशरा बीबी ने यह भी कहा कि जब मेरी गाड़ी पर गोलियां चलाई गईं तो उसके बाद मैं वहां से वापस आई, वरना मैं भागने वाली औरत नहीं हूं। तो नाज़रीन इकराम, यहाँ पर सवाल यह है कि जो लोग न सिर्फ अपने कारकुनों बल्कि अपने कायद की बीवी को भी डी चौक छोड़कर भाग गए थे, उन्होंने आज़ादी की जंग क्या लड़नी है और उन लोगों ने इमरान खान साहब को क्या रिहा करवाना है। जबकि दूसरी जानब अलीमा खान साहिबा ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जब 24 नवंबर को पीटीआई प्रोटेस्ट कर रही थी तो उस वक्त इमरान खान साहब को यह ऑफर दी गई थी कि अगर पीटीआई वाले संजानी बैठ जाएं और डी चौक न आए तो इमरान खान साहब को 20 दिनों के अंदर रिहा किया जा सकता है। तो नाज़रीन इकराम, यहाँ पर सवाल ये है कि अगर वाकई ही इमरान खान साहब को इतनी बड़ी ऑफर की गई थी तो फिर क्या वजह है कि तहरीक इंसाफ के लोग डी चौक चले गए। और नाज़रीन इकराम, अहम बात यह है कि इस हवाले से अभी तक हुकूमत का मौक़िफ़ सामने नहीं आया कि आया इमरान खान साहब को यह ऑफ़र की गई थी या नहीं। जबकि दूसरी जानब इमरान खान साहब ने भी हुकूमत से 2 मुतालबे किए हुए हैं। नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब का पहला मुतालबा यह है कि पीटीआई के तमाम सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। जबकि दूसरी जानब इमरान खान साहब ने हुकूमत से यह भी मुतालबा किया है कि सानिया 9 मई और जो कुछ डी चौक में हुआ है उस हवाले से अदालती कमीशन बनाया जाए। और नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब ने यह भी कहा है कि ये दोनों काम 14 दिसंबर से पहले होने चाहिए, और अगर 14 दिसंबर से पहले इन दोनों मुतालबों को तस्लीम न किया गया तो फिर पीटीआई सिविल नाफरमानी की तहरीक भी चला सकती है। तो नाज़रीन इकराम, अब देखना यह है कि क्या इन दोनों मामलात पर हुकूमत पीटीआई के साथ मुज़ाकरात करती है या नहीं। अब बात करते हैं कि तहरीक लब्बैक वाले इमरान रियाज खान साहब से क्यों सवाल कर रहे हैं। तो नाज़रीन का मामला यह है कि जब चंद महीने पहले तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने फ़लस्तीन के हक़ में लॉन्ग मार्च और धरना दिया था, तो उस वक्त तहरीक लब्बैक के कारकुन सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ सहाफ़ियों को इस लॉन्ग मार्च और धरने की वीडियोज़ में टैग करके ये कह रहे थे कि आप लोग अक्सर फरमाते हैं कि हमें तहरीक लब्बैक की खबर के हवाले से मालूम नहीं होता, तो लिहाजा ये तहरीक लब्बैक पाकिस्तान फ़लस्तीन के हक़ में लॉन्ग मार्च कर ही है, तो लिहाजा आप लोग इसकी कवरेज करें। तो नाज़रीन इकराम, इस लॉन्ग मार्च को कवरेज करने की बजाय इमरान रियाज खान साहब ने यह सवाल किया कि आखिर क्या वजह है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को 9 महीनों बाद फ़लस्तीन की याद आई है। यानी कि नाज़रीन इकराम, इमरान रियाज खान साहब ने यह तासुर देने की कोशिश की कि जैसे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को किसी ने इशारा दिया है जिसकी वजह से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ये सब कुछ कर रही है। तो इसके बाद तहरीक लब्बैक के कारकुनों ने इमरान रियाज खान साहब को ये जवाब दिया कि सहाफ़ी साहब, इससे पहले भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान फ़लस्तीन के हक़ में लॉन्ग मार्च कर चुकी है, और इसके साथ साथ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने पूरे मुल्क में रैलियाँ भी निकाली थी। तो इमरान रियाज खान साहब, ये अलग बात है कि आपको तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पहले दोनों प्रोटेस्ट नज़र नहीं आए और इसमें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का कसूर नहीं है। तो नाज़रीन इकराम, जब सोशल मीडिया पर तहरीक लब्बैक के कारकुन इमरान रियाज खान साहब को ये जवाब दे रहे थे, तो उसी दौरान कुछ तहरीक लब्बैक के कारकुनों ने इमरान रियाज खान के साथ सख्त ज़बान का इस्तेमाल किया। अब नाज़रीन इकराम, यहाँ पर मामला ये है कि इमरान रियाज खान साहब बखूबी जानते हैं कि सोशल मीडिया पर ना इमरान खान साहब और ना ही हाफिज साद रिजवी अपने हर कारकुन को कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि नाज़रीन इकराम, कोई भी नहीं जानता कि किस अकाउंट के पीछे कौन बैठा हुआ है। मगर इसके बावजूद
جب تحریک لبیک کے کچھ کارکنوں نے عمران ریاض خان کے ساتھ سخت زبان استعمال کی تو اس کے بعد عمران ریاض خان نے ڈائریکٹ حافظ سعد رضوی سے یہ سوال کیا کہ کیا آپ نے اپنے کارکنوں کی تربیت نہیں کی کہ ان کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے اور وہ میرے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ جانتے ہیں کہ چند دن پہلے علی امین گنڈا پور کی ایک مبینہ آڈیو سامنے آئی تھی اور ناظرین اکرام، اس مبینہ آڈیو میں علی امین گنڈا پور صاحب مبینہ طور پر عمران ریاض کو گالیاں دے رہے تھے۔ تو ناظرین اکرام، اس کے بعد تحریک لبیک کے کارکن عمران ریاض خان سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ جناب، جب تحریک لبیک پاکستان کے عام کارکن نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی تھی تو آپ نے تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی سے یہ سوال کیا تھا کہ کیا تحریک لبیک پاکستان اپنے کارکنوں کی تربیت نہیں کرتی؟ تو اب عمران ریاض خان صاحب، ایک ایسے شخص نے آپ کو مبینہ طور پر گالیاں دی ہیں جس کو عمران خان نے ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ بنایا ہے۔ تو جب آپ تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی سے ایک عام کارکن کا سوال کر سکتے ہیں تو کیا وجہ ہے کہ عمران ریاض خان صاحب اب آپ عمران خان سے یہ سوال نہیں کر رہے کہ عمران خان صاحب، آپ نے کیسے شخص کو خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ بنا دیا ہے جو مبینہ طور پر مجھے گالیاں دے رہا ہے؟ یعنی کہ ناظرین کرام، تحریک لبیک کے کارکنوں نے عمران ریاض خان کو یہ آئینہ دکھایا ہے کہ ایک جانب آپ تحریک لبیک پاکستان کے عام کارکن کا سوال بھی حافظ سعد رضوی سے کر رہے تھے، جبکہ دوسری جانب جب پی ٹی آئی کی باری آئی ہے تو اب آپ عمران خان سے اس کے وزیر اعلیٰ کا بھی سوال نہیں کر رہے۔ تو ناظرین کرام، اب تک عمران ریاض خان نے اس حوالے سے تحریک لبیک کے کارکنوں کو کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیا۔ اب بات کرتے ہیں کہ کس مذہبی جماعت نے اسلام آباد آنے کی دھمکی دی ہے اور اس کی وجہ کیا ہے۔ تو ناظرین کرام، چند ماہ پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک پریس کانفرنس میں مدارس کے حوالے سے بات کی تھی، جس کے بعد مفتی منیب الرحمان صاحب اور مفتی تقی عثمانی صاحب نے ایک مشترکہ پریس کانفرنس کی تھی اور انہوں نے اپنے مدارس کو ڈیفینڈ کیا تھا۔ تو اب ناظرین کرام، مدارس کے حوالے سے ہی ایک بل آصف علی زرداری کے پاس موجود ہے، مگر وہ اس پر دستخط نہیں کر رہے اور اسی حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے بلال بھٹو کے ساتھ ملاقات بھی کی ہے۔ تو ناظرین کرام، اسی حوالے سے بات کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ اگر آصف علی زرداری نے اس بل پر دستخط نہ کیے، اس کو منظور نہ کیا گیا تو پھر جے یو آئی اسلام آباد کا بھی رخ کر سکتی ہے۔ تو ناظرین کرام، اب دیکھنا یہ ہے کہ کب تک آصف علی زرداری اس بل پر سائن کرتے ہیں، اور اگر اس بل کو اسی طرح منظور نہ کیا گیا تو اس کے بعد مذہبی جماعتوں کا کیا رد عمل سامنے آئے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔